अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं संजय इस्लामिक चैनल। आइए मैं इस पे कुछ बातें शेयर करने जा रहा हूँ आपसे, और जो आपको वीडियो पर जब आप देखेंगे तब आपको पूरी बात समझ में आएगी। वही से देखिए आपके सामने पढ़ा जा रहा है जिस तरह फ्रेंच जुबान के अंदर देखिए आपको गालियां निकालना शुरू कर दे। मैं इसी के सिलसिले में कुछ कुरान की बातें आपसे खुली शेयर कर रहा हूँ। और यहाँ पर वो जेलम का जाहिल जैसे बक बक करता, मैंने उसकी एक वीडियो सुनी, कहता जी कुरान मजीद बगैर तर्जुमे च जरा पढ़दा है ऐ जी मैं फ्रेंच च गालियां दिंदा पिया। अस्तगफिरुल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह, खुदा इसको बर्बाद करे, इसने कितने लोगों के ईमान को बर्बाद कर दिया। और ये भी सोशल मीडिया के जरिए एक फितना आया है, इस तो बड़े बड़े आए सारे खत्म हो गए, खत्मे में भी हो जाना है। और आखिरी साहब आते हो साहब मार गया कि जब तू चढ़े दी आपने देख लिया बेल बाब बड़े शांत बोला राग मालूम हो गया क्या होगा पूरा। मैं इस सिलसिले में आपसे कुछ बातें शेयर कर रहा हूँ। शांत बोला राग मालूम हो गया। आइए, आपने वीडियो को मुलाहाजा किया, ज़रूरी सोशल मीडिया पर से आपने बाकायदा देखा होगा। अब मैं आप ये कहने जा रहा हूँ, क्या जब दोनों हजरात पर मैं अपना तारुफ ये दे दूँ कि मेरी जसारत पर जो इन दोनों के मुताबिक कहने जा रहा हूँ, मुझे उम्मीद है कि दोनों मुझे माफ़ फरमा देंगे और अल्लाह ताला भी मुझे माफ़ कर दे, चूँकि मैंने जसारत की है ऐसे हस्तियों के सामने कुछ कहने की, गुस्ताखी की या जसारत की, जो भी हो मुझे माफ़ करो। मैं इन लोगों की बेरा सुबह जूतियाँ तक सीधी करने की हैसियत नहीं रखता हूँ, और जो कुछ भी सीखा है अल्लाह की कुदरत से, इन तहफ़ीज़ुल कुरान से, और इससे जो हज के मौके पर, उम्रे के मौके पर लौटने वालों के साथ एक नुस्खा दे दिया जाता है। इसमें तर्जमा भी है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन हम ये कहना चाह रहे हैं, जो अंदाज़ बयान है, क्या वो इस बात को साबित कर रहा है कि लोग इस तरह जब एक दूसरे की तरदीद करते रहते हैं, वो इस बात का मुजाहरा करते होते हैं, बसबिर अला मा यक़ूलून वहजुरहुम हजरन जमीला। क्या सब्र दोनों में से किसी के अंदाज में भी सब्र तबक? मैं कोई नसीहत नहीं देने जा रहा हूँ, न मैं कोई नासे हूँ, बल्कि मैंने इसके मुताबिक अगर खामोश भी रहा जाए तो एक क्रम महसूस है, अगर तुम खामोश रहोगे तो तुम्हारी अगली नस्ल गूंगी पैदा होगी। लिहाजा अगली नस्ल गूंगी पैदा ना हो, इसलिए मैं इस जाहिर होने के बावजूद भी चंद अल्फाज कहने की जसारत कर रहा हूँ। दोनों हज़रात भी मुझे माफ़ करें और अल्लाह ताला भी मुझे माफ़ करे। यकीनी तौर पर मैं इसका मजाज नहीं रखता हूँ, मैं जाहिर मुतलक हूँ, लेकिन कहने के बगैर सिर्फ इसलिए रुक गया हूँ कि मैं अभी कलाम शरीफ के नाज़िल होने का मकसद क्या है, जो भी हो, लेकिन अभी शहर रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास बैनहुमा वल फुरक़ान, ये अपनी जगह पर है। और अपने रमज़ान को इस तरह से आप मेंटेन कीजिए, अपना असरा बर्बाद ना कीजिए, समझे ना। आजकल के मुसलमान का क्या तवक्को की जा सकती है, वो ये है कि बस नमाज पढ़ा, सलाम फेरा और अतल कुर्सी पढ़ा और जन्नत में गए। ये इस उम्मीद में जो आजकल के मुसलमान या हम जो जी रहे हैं कि नमाज पढ़ा, सलाम पढ़ा, फेरा और आयतल कुर्सी पढ़ा और जन्नत में गए, उससे ये तवक्को की जा रही है कि समझ के पढ़ो, रत्तिल कुरान तरतीला। अगला बात है वस्बिर अला मा यक़ूलून वहजुरहुम हजरन जमीला। ये नहीं सुनी कलाम शरीफ क्या है, वबिलहक़्क़ि अंज़लनाहु वबिलहक़्क़ि नज़ल वबिलहक़्क़ि अंज़लनाहु वबिलहक़्क़ि नज़ल वमा अर्सलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। दिस स्मॉल आयत रिक्वायर्स वॉल्यूम टू एक्सप्लेन। वॉल्यूम की ज़रूरत है। हमने अभी तक वही जान रखा है जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिलीज़ किया, उससे फाजिल किसी की जसारत नहीं है, जानने का न समझने की कुदरत कोई रखता है। सारी कायनात भी अगर जुट जाए तो एक आयत बराबर करना कितना दूर रहा। इसकी एक आयत को समझना महाल है, क़यामत तक सारी कायनात भी अगर खरमगज़ी भी करने बैठ जाए तो एक आयत समझने के लायक एक नहीं है। इन्ना नहनु ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। ये क्या मकसद है? 1450 साल से ये जो है इन्ना नहनु ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, क्या किसी को नहीं समझ में आ रहा है? एक तो किताब डायरी तो ढंग से मेंटेन नहीं हो पाती है हम लोगों से, रुपया छापा जाता है अकल हो करके, उसको इनवैलिड करा दिया, डिमोनेटाइज कर दिया जाता है। और ये किताब अल्लाह ताला ने भेजी
قیامت تک کے لیے کیا ہے؟ شہر رمضان الذی انزل القرآن فیہ وہدی للناس بینہم والفرقان، میں نے فرق کر دیا ہے کیا؟ حق اور باطل کو فرق کیا ہے؟ وبالحق انزلناہ وبالحق نزل وما ارسلناک الا مبشرا، یہ ڈرانے والی کتاب ہے اور بشارت کس کو ہے؟ ہم لوگوں کو ہے، ان سبھی لوگوں کو ہے جو اس پر عمل کرے گا اس کو بشارت ہے، اب ورنہ نذیرہ ہے، ورنہ جہنم ہی میں جانا ہے۔ اگر جو عمل کر لیا تو اس کے لیے بشارت ہے۔ آئیے اب رہی بات کہ جب بیان کرتے رہتے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے سے چاند کو 2 ٹکڑے کر دیا۔ جب لوگوں نے ڈیمانڈ کیا وہاں کے کفار نے کہ ہمیں ایسا کوئی معجزہ دکھائیں تو کر دیا، لیکن جو ایک دوسرے کی جب تردید کرتے رہتے ہیں تو ہاتھ کو اتنی تیزی میں بھانستے رہتے ہیں کہ لگتا ہے کہ اگر برہمانڈ ان کے انگلی پر آ جائے تو وہ اچھل کے چلا جائے، یونیورس اچھل جائے، پوری کائنات کو اچھال دے۔ اس طرح سے غصے میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب بھی ہم تردید کریں، عالمانہ بحث کریں اور سمجھیں، اور آج کی مسلمان یا ہم لوگ اس اطمینان میں ہیں کہ بس نماز پڑھا، سلام پڑھا، آیت الکرسی پڑھا اور دم نکلا تو سیدھے جنت میں گئے، اس کے متمنی ہیں ہم لوگ۔ اس بات کو ایک ذرا دھیان دینے کو ہم تیار نہیں، کس بات کو؟ کہ جب تک میدان حشر میں کچھ باتوں کا جواب نہ دے دیا جائے گا ہل نہیں سکتے ہو۔ کہاں سے علم حاصل کیا، کہاں خرچ کیا، کیسے جوانی کیسے گزارا، دولت کہاں سے لایا، کیسے کمایا، کیسے ہل نہیں سکتے ہیں، اس پر کسی کا دھیان نہیں جان رہا ہے، مگر آیت الکرسی سلام پھیرا رہا تھا۔ اللہ رحیم کریم ہے، وہ جیسے چاہے جس کو جنت چاہے، جس کو چاہے بخش دے، جس کو چاہے جہنم، یہ اختیار اس نے اپنے پاس محفوظ رکھا ہے۔ لہذا ہم جو ہے ترجمہ کے ساتھ کی جو بات ہے، ایک حرف پر 10 نیکی کے ہے، رمضان میں کوئی طرح سے یہ ختم ہو جائے، اس پر آدمی زور دیا ہوا ہے کہ اگر ہم پڑھیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ ترجمہ پڑھیں گے، اس حرف پر ہمیں ایک نیکی ملنے نہیں جا رہی ہے۔ اب کہا گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم، جہاں اعوذ باللہ وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ اعوذ باللہ من الشیطان، جب تم قرآن پڑھنا شروع کرو اعوذ باللہ پڑھو۔ اب وہاں سے پڑھنا شروع کیا، جیسے الف لام میم پڑھا نہیں کہ ہمارے حصے میں 30 نیکی لکھی گئی۔ ترجمہ پڑھنے میں پہلے تو اس کا معنی ہی نہیں ملے گا، کاف عین صاد کا معنی نہیں ملے گا، سورہ یاسین کا معنی نہیں ملے گا، حامیم عین سین قاف کا معنی نہیں ملے گا۔ تو اس ترجمہ کو ڈھونڈنے میں اپنی عمر ختم ہو جائے گی، لیکن ہم معنی نہیں جان سکیں گے۔ اب رہا کوئی بات ہو، کوئی فقرہ جو ہم پڑھ رہے ہیں جاننا، اس کا معنی کا بھی علم ہونا ضروری ہے۔ اپنی جگہ پر وہ بھی جناب صحیح ہے، ہمیں ضرور ایسی کوشش کرنا چاہیے جو جانے۔ تصنیف مصنف یکون بیان، یعنی جو ہے تصنیف بیان، اس یا تو بیان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کر سکتے جو ابھی ہمارے سامنے پردہ کیے ہوئے ہیں، یا پھر اللہ تعالیٰ یہ کر سکتا ہے جو مستند طور پر پیغمبر ہی کر سکتا تھا، اب دوسرا پیغمبر آنے والا ہے نہیں۔ ہم اس کے معنی الفاظ میں نہ الجھیں، اٹ ریکوائرز وولوم ٹو ایکسپریس ہر بات۔ منہا خلقناکم فیہا نعیدکم منہا یخرجکم تارۃ اخری، جو مٹی ڈالتے ہیں اتنی بڑی یہ بات ہے، اٹ ریکوائرز وولوم ٹو ایکسپریس، پوری وولوم کا وولوم ہے، اور حصہ باب در باب کھل جائے گا، لیکن ایک آیت کریمہ کو صحیح ڈھنگ سے آدمی پیش نہیں کر سکے گا۔ ہم اتنا ہی جانتے ہیں جتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریلیز کیا۔ اب رہا کہ رمضان کو کریں، پہلا عشرہ ہے توبہ استغفار کرے گزارنے، رحمت کا عشرہ ہے، اور دوسرا مغفرت کا ہے، اور تیسرا جہنم سے خلاصی کا ہے۔ اسی پر زور دیں اور ترجمہ جہاں تک ہو سکے سمجھ میں آئے پڑھے، اور کلام شریف کے اوپر ترتیل قرآن ترتیلہ ہے، اسے ضرور سمجھیں اور بیان کریں، اور جہاں تک سمجھیں گے اتنا ہی فائدے میں رہیں گے۔ الحمدللہ آپس میں تنازع کی صورت نہ پیدا کریں، ایک دوسرے کی تردید کرنا عالمانہ بحث سے کوئی نہیں روکتا ہے، عالمانہ بحث سے کوئی استدلال کریں قرآن شریف کے حوالے سے۔ الحمدللہ جزاک اللہ خیرہ، وما علینا الا البلاغ۔ اور میں پہلے ہی گستاخی معافی کے لیے عذر کر چکا ہوں، میری جسارت کو امید ہے کہ آپ دونوں حضرات معاف کریں گے۔ جزاک اللہ خیرہ۔